توقع नहीं थी कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ ऐसा करेगा। आप सोच रहे होंगे कि जंग तो चल रही है इसराइल ईरान की, और जिसमें अब अमेरिका भी कूद पड़ा है। यकीनन ये जंग है, लेकिन इसी जंग के दौरान बड़ी अहम मुलाकात हुई थी, और हमने बड़े जो है खुशियों के जो है वो शादियाने बजाए थे कि फील्ड मार्शल सैयद नासिर मुनीर साहब की मुलाकात हुई है अमेरिकी सदर ट्रंप के साथ। और उसका जो अलामिया आया था उससे लगता था कि बड़ी पेशरफ्त हुई है तजारती ताल्लुकात में, काउंटर टेररिज्म के ऊपर, ईरान के ऊपर भी बात का हवाला आया था। और ट्रंप ने कहा था कि पाकिस्तान ईरान को बहुत अच्छा जानता है, और कितना अच्छा जानता है, और ये अब इम्तिहान का अब शुरू। मैं हूँ मोहम्मद आमिर राना, NARTV नैरेटिव्स विद आमिर राना के साथ। एकदम से बड़ी एक हंगामा खेज किस्म की डेवलपमेंट हुई, और अमेरिका ने गैर मुतवक्के तौर, ये तो था कि 2 हफ्ते का वक्त पहले दिया था, लेकिन ये महज लगता था कि एक चाल थी, जंगी चाल थी, और अमेरिका ने जो है ईरान के जो एटमी तंसीबात के ऊपर हमला कर दिया। उसके हवाले से मुतज़ाद दावे आ रहे हैं कि कितना नुकसान हुआ, कितना नहीं हुआ, हुआ भी कि नहीं, वो तमाम चीजें तो अपनी जगह पे है। लेकिन ये कि अब जंग का दायरा जो है वो खासा फैल चुका हुआ है, और इसको रोकेंगे कहाँ पे। और पाकिस्तान की तो जाहिर है कि कोशिश यही होगी कि ये दायरा जो है पाकिस्तान के हदूद के अंदर दाखिल ना हो। और यही वजह थी कि फील्ड मार्शल ने सदर ट्रंप के साथ मुलाकात की थी, क्योंकि इस वक्त जो है वो होश के साथ जो है फैसले करने का वक्त है, जज्बाती तौर के ऊपर नहीं है। और पाकिस्तान ने अपने तमाम मामलात को देखना था, अपनी स्ट्रेटेजिक हैसियत को देखना था, अपनी माशी हैसियत को देखना था, और उसने अपने ताल्लुकात चाइना के साथ, हमसायों के साथ, और अफगानिस्तान में बढ़ते हुए चैलेंज के साथ, और ये जो इंडिया के साथ अभी जो स्टैंड ऑफ हुआ उसके तनाजुर के अंदर, और इंडिया मुसलसल जो है वो इंडस वाटर ट्रीटी के बाहर न होने की धमकियां दे रहा है। तो पाकिस्तान के कई चैलेंजेस थे, और उस तनाजुर के अंदर एक बड़ी खुशगवार जो है खबर थी कि फील्ड मार्शल की जो है मुलाकात हुई। अब उसके अंदर ये कि अब ये किसने कहा कि जी प्रेसिडेंट ट्रंप को जो है वो अमन का नोबेल इनाम मिलना चाहिए, और इसलिए उन्होंने इस वक्त को बुलाया, और 2 घंटे उन्होंने नोबेल प्राइज की नामजदगी के ऊपर तो जाहिर है बात नहीं की होगी, और बाद में पता भी चला बहुत सारे अमूर जो है वो जेर बहस बहस आए हैं। लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे और मीडिया पे एक किस्म का एक तासुर ऐसा बन रहा है कि शायद पाकिस्तान ने ट्रंप को जो है वो अमन का नोबेल प्राइज के लिए नामजद करके एक तारीखी गलती की है, क्योंकि जिस दिन ये पाकिस्तान ने ऐलान किया कि वो नामजद कर रहे हैं, तो अगले ही दिन जो है वो अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला कर दिया। अब इसको बहुत सारे लोग इसकी मुख्तलिफ जो है तौजीहात पेश कर रहे हैं कि अमेरिका ने जानबूझ के ऐसा किया, और पाकिस्तान को ये नामजदगी करवा के उन्होंने आइसोलेट किया ईरान के साथ, और कोशिश की कि पाकिस्तान की एक ऐसी पोजीशन बन जाए कि वो इसके अंदर इंटरवीन ना कर सके, और उसके जो एतमाद है ईरान के अंदर जो ग्रो किया था उसको ठेस पहुंचे, और ऐसे ही हुआ। अगरचे पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने जो है आज बहुत वाज़ेह तौर पे कहा, अमेरिका के हमले के बाद मज़म्मत की है, लेकिन अब ये मज़म्मतें और तमाम ये जो हवाले हैं, ये शायद ईरान के साथ पाकिस्तान की जो ताल्लुकात में तब्दीली आ चुकी है, उसको बहुत ज़्यादा मुतासिर ना कर सके। अब जाहिर है कि हम पाकिस्तान के तनाजुर में ज्यादा बात करते हैं कि उसकी इम्प्लीकेशंस क्या होगी, और हमारा सबसे बड़ा कंसर्न हमेशा ये होता है कि किसी तरीके से पाकिस्तान की जो बलोचिस्तान की सरहद है उसके ऊपर ही ना आए, फिर हमारा जो ऑयल की जो हमारी इंपोर्ट्स हैं उसके ऊपर फर्क ना आए, और जाहिर है कि वो आ चुका हुआ है, और 20% 20 दिनों के लिए ओगरा ने कहा है कि अपना स्टॉक को महफूज करें। तो ये चीजें बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है, और लेकिन 2 चीजें हैं और जिसके ऊपर बात शुरू हो चुकी हुई है, क्या ये ईरान की ऊपर अमेरिकी हमला ये किसी रजीम चेंज का सबब बनेगा या नहीं बनेगा। अब इसके ऊपर दुनिया में बहस है, और या ये क्या आयतुल्लाह जो है वो अपनी पॉलिसी में नरमी लेके आएंगे या नहीं लेके आएंगे, और अपने एटमी प्रोग्राम को खत्म करेंगे या उसको खत्म नहीं करेंगे। तो एक ये भी होता है, और फिर हम तीसरा पहलू जो हम आज थोड़ा सा उसके ऊपर रोशनी डालेंगे कि पाकिस्तान के ऊपर क्या इसके असरात होने वाले।
کل ہم نے بات کی تھی ولی نصر کی کتاب کی، ایران کی گرینڈ اسٹریٹجی اینڈ پولیٹیکل ہسٹری، اس کے حوالے سے. تو اس میں انہوں نے کہا جو ایک پورا آرگومنٹ یہ ہے کہ جو ایران کے اندر جو اس وقت ملاؤں کی حکومت ہے وہ ایک نظریاتی حکومت نہیں ہے، بلکہ ایک بڑی پریگمیٹک حکومت ہے جو اپنے ارد گرد کے حالات کو دیکھ کے جو ہے وہ فیصلے کرتی ہے، اور وہ محض جو ہے کسی بھی مذہبی نظریے سے، کسی سیاسی نظریے سے جو ہے وہ مغلوب نہیں ہوتی، اور پریگمیٹک فیصلے کرتی آئی ہے. اور کتاب میں بہت ساری مثالیں بھی دی گئی ہے کہ رفیق حریری کے ساتھ جب ملاقات ہوئی امام خمینی کی حزب اللہ کے حوالے سے، تو ان کا کیا جواب تھا. تو یہ اور ان کی کہ گرینڈ اسٹریٹجی میں چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. لیکن یہ جو اس وقت جو چیلنج درپیش ہے جنگ کے اندر، تو کیا آیت اللہ جو ہے وہ اور خامنائی صاحب جو ہیں وہ اور بہت بڑی تبدیلی لے کے آئیں گے جنگ کے دوران؟ اگر یہ جنگ کے دوران کوئی ایسی بڑی تبدیلی آتی ہے پوزیشن میں کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، جنگ بندی کے لیے تیار ہیں، اور اپنے ایٹمی پروگرام کو ختم کرنے کے لیے تیار ہیں، اس کی پرابیبلٹیز جو ہیں اگر ولی نصر کے ہی تھیوری کے اور اس کی ہائپوتھیسس کے اندر لیں تو پرابیبلٹی تو ہے. اور لیکن یہ پرابیبلٹی کے اوپر بات ہو رہی ہے، یہ پرابیبلٹی بنے گی کب؟ کیا کچھ لوگ جو اس کے خلاف ہیں پوری ایرانی رجیم کے اندر، کیا ان کو رستے سے ہٹانا پڑے گا؟ جیسے کہ اسرائیل بہت سارے لوگوں کو ٹاپ ٹراس کی، ان کے خود سے سربراہ کو بھی کل مارنے کا اس نے دعویٰ کیا. تو کیا یہ ممکن ہو پائے گا؟ اگر یہ ممکن نہیں ہو پاتا تو پھر ایران کتنا اسٹیبل رہے گا؟ اور یہ کہ ایران کے اندر اگر امریکی ٹروپس گئے تو اس کا تو مطلب یہی ہوگا کہ اب رجیم چینج کے علاوہ یا کوئی چارہ نہیں ہے، یا آیت اللہ ان کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرتے. دونوں صورتوں کے اندر کیا ایران کی سوسائٹی جو ہے وہ بھی بہت بڑی سیاسی انجینئرنگ کے لیے تیار ہے یا نہیں؟ اس کے مختلف جوابات آ رہے ہیں، اور جو زیادہ جواب آ رہے ہیں وہ یہ کہ باوجود کہ ایک ریزسٹنس ہے ایران کے اندر آیت اللہ کے خلاف، لیکن یہ کوئی اتنی بڑی ریزسٹنس نہیں ہے کہ ایک گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کے لیے وہ کافی ہو. جیسا کہ عراق کے اندر یہ ہوا تھا، اس سے کیس خاصا مختلف یہاں پہ ہوگا، اور آیت اللہ جو ہے خاصے مضبوط ہو گئے ہیں، اور وہ شاید رجیم چینج اگر ہو بھی جائے، اگر پپٹ گارمنٹس جو ہے وہ لائی بھی جائے، تو پھر ہوگا یہ کہ یہ ایک بہت بڑی خانہ جنگی کی طرف اور انسٹیبلٹی کی طرف یہ ایران بھی چلا جائے گا، اور پورا ریجن بھی چلا جائے گا، اور ایران کی جو پراکسیز جو ہیں ابھی ڈیڈ ہو گئی ہیں وہ بھی دوبارہ سے ایکٹیو ہو جائے گی. تو یہ خطرات اپنی جگہ کے اوپر ہیں. لیکن یہ کہ پاکستان کے اوپر کیا اثرات آئیں گے اگر رجیم چینج ہوتی ہے؟ تو کیا اب 79 سے پہلے والے تعلقات ایران کے اور پاکستان کے بحال ہوں گے؟ اس کے اگر ایک ڈیموکریٹک سیٹ اپ آ جاتا ہے، یہ جیسا تیسا بھی ہو، اس کے تعلقات 79 سے پہلے سے ہوں گے، یا پھر ہمارے تعلقات کی نوعیت جو ہے چینج ہو جائے گی، ویسی ہوگی جیسے افغانستان میں کرزئی اور غنی کی حکومت کے ساتھ تھی، وہ بڑا کمپلیکیٹڈ ریلیشن شپ تھا. اور لیکن افغانستان کا تنازع ظاہر ہے مختلف ہے، وہاں سے ہمیں دہشت گردی کی تھریٹ تھی، انڈیا کا جو پیچھے سے جو آ کے وار کرنے کا ایک خوف ہے، اسٹریٹجک ڈیپتھ کی وجہ سے پاکستان کی پالیسی میں چینجز آئی تھی. تو ایران کے معاملے بہتر نہیں ہوگا، اور ایران کی جو ابھی رجیم ہے، اور کیا اگر یہ کسی کوئی صلح ہوتی ہے، جنگ بندی ہوتی ہے، اور یہی رجیم آگے چلتی ہے کسی بھی فارم میں تبدیلی کے ساتھ، کسی بھی سیاسی تبدیلی کے ساتھ، تو پھر پاکستان کے ساتھ اس کے تعلقات کی کیا ہوگی؟ کیا وہ کوئی محسوس کریں گے کہ پاکستان اور ایون کہ ترکی، اور یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ ترکی، ایران اور پاکستان ایک دور میں آر سی ڈی کا بھی حصہ رہے، سیٹو سینٹو کے اندر بہت بڑے اتحادی رہے. تو ابھی جب فیلڈ مارشل گئے ترکی اور اردوان نے ان کا استقبال کیا، سانگار بھی ہمراہ تھی، تو اس سے ایک دم سے جو خیال جو ذہن میں پکتا ہے وہ آر سی ڈی کھاتا ہے کہ یہاں پہ اس وقت ایران یہاں پہ مسنگ ہے، شاید مستقبل کی کسی تصویر میں یہ تینوں اکٹھے ہوں. لیکن اگر یہ رجیم جاری رہتی ہے تو یہ ظاہر ہے کہ اس کے تعلق پاکستان کے ساتھ بھی متاثر ہوں گے اور ترکی کے ساتھ بھی متاثر ہوں گے. تو
मंजरनामा तेजी से तब्दील हो रहा है, और लेकिन ये जंग जो है जितनी तबाही लेके आई है, आ, आ, और इसके फैलाव के भी खतरात बेताशा मौजूद है, और इसके जो मनफी जो असरात है और उसके भी पाकिस्तान के ऊपर वो असर अंदाज होना शुरू हो गए हैं। ये जंग बुरी बला है, इससे पनाह मांगनी चाहिए, और इसमें इससे बचाव के लिए अपनी हिफाजती तदाबीर करनी चाहिए। आज का यही नैरेटिव है, कल एक और नैरेटिव के साथ आपके सामने आएंगे।